की जानिब बढ़ते हैं जनाब। जैसा कि आप जानते हैं हमारा अगला मरहला सवालात व जवाबात की नशिस्त पर मुश्तमिल होता है। आप अहबाब के बहुत सारे सवालात हमें मौसूल होते रहते हैं, वक्तन फ़वक्तन उनको प्रोग्राम में शामिल करते रहते हैं। कारी साहब, कौन से आज के सवालात मौसूल हैं? मुफ्ती साहब, आज का पहला सवाल एक बहन पूछती हैं कि मेरे शोहर को नेल पॉलिश बहुत पसंद है। वो चाहते हैं मैं हर वक्त नेल पॉलिश लगा कर रखूं, लेकिन मैं नमाज की वजह से हर वक्त नेल पॉलिश नहीं लगा सकती। ख़ास मौक़ों पर लगा लेती हूँ, जैसे कोई शादी ब्याह वग़ैरह, लेकिन मेरे शोहर इस बात पर बहुत गुस्सा करते और झगड़ते हैं। मेरी समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ, रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खावंद को भी ऐसी ख्वाहिश का इजहार नहीं करना चाहिए कि जिसके अंदर अल्लाह ताला की नाफरमानी का कोई पहलू निकलता हो। नेल पॉलिश लगाना गलत नहीं है, लेकिन याद रखें कि जब नमाज का वक्त होगा, अगर बिल फर्ज नेल पॉलिश के अंदर कोई ऐसी चीज़ शामिल हुई कि जो हराम पर मुश्तमिल थी, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर, या नापाक थी, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर तो नमाज के अंदर भी खलल वाक़ई होगा। ताहम कोई भी ऐसी नेल पॉलिश कि जो हलाल अज्जा पर मुश्तमिल हो, जिसके अंदर कोई भी नापाकी वाला पहलू ना पाया जाए, वो लगाना जायज़ है और शोहर की दिलजोई के लिए हर मामला खातून को करना चाहिए। बड़ी अच्छी बात है, आप खावंद का ख्याल करती हैं। तमाम बहनों, तमाम सुनने वाली बहनों से ये इल्तिमास है कि जो शादीशुदा है अपने खावंद के हवाले से उसकी हर ख्वाहिश को मद्देनज़र रखना मुस्तहसन है। लेकिन जब नमाज का वक्त होगा, तो अगर आपने वुज़ू करना है, बिलफर्ज नेल पॉलिश लगी हुई, नाखूनों तक पानी नहीं पहुंचा तो वुज़ू नहीं होगा, वुज़ू नहीं होगा तो नमाज नहीं होगी। इसलिए आप या तो ये करें कि हर नमाज के जब भी वुज़ू करना है आपने, तो आप नेल पॉलिश को हटा लें और उसके बाद वुज़ू करके तो फिर आप नेल पॉलिश लगा सकती हैं और अपनी नमाज को अदा कर सकती हैं। लेकिन ऐसा भी आप कर लें, मिसाल के तौर पे ज़ोहर के वक्त आपने या असर के वक्त आपने वुज़ू किया, नेल पॉलिश लगा ली, और हो सकता है आपका वुज़ू असर, मगरिब और इशा तक चल जाए, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर कोई गलत बात नहीं। लेकिन ये उसूल आपने याद रखना है जनाब कि अल्लाह ताला की जहाँ पर नाफरमानी पाई जा रही हो, वहाँ पर मखलूक की इत्तिबा जायज़ नहीं है। हदीस मुबारका का यही मफ़हूम है। उसूल आप यही मद्देनज़र रखें कि बस पानी जिस्म तक पहुँचने से कोई चीज़ माने ना हो, इसके अलावा जायज़ हुदूद के अंदर रहकर आप अपने खावंद की इत्तिबा कर सकती हैं। वल्लाहु ताला आलमु बिस्सवाब। जी मुफ्ती साहब, अगला सवाल हमें वॉइस नोट में मौसूल हुआ है, मैं प्ले करता हूँ, आप सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब क्या हाल हैं जी आपके? अल्लाह पाक आपको खुश रखे, शाद आबाद रखे जी। अच्छा साहब जी, मेरा ना मसला ये है कि मेरे पास थोड़े पैसे थे, तकरीबन 10 लाख था। वो मैंने ना किसी भाई को दे दिए, वो कर्जे के तौर पे दे दिए। उसको ज़रूरत थी, उसने कहीं दूसरे मुल्क जाना था, वो चला गया लेके। अभी उसके हालात उधर दूसरे मुल्क में जाके सही नहीं रहे, वो जानी वो कमाई नहीं रही उसको। वो भी पैसे उसका रिटर्न करने का भी वक्त भी कोई मुकर्रर नहीं किया मेरे साथ उसने। हाँ जी, पता नहीं वो पैसे आएंगे तो सही मेरे पास, हाँ जी, लेकिन कब आएंगे, वो कैसे आएंगे, किस्तों के हिसाब से आएंगे, ये अल्लाह आलम। हाँ जी, तो अब मसला मेरे लिए ये है कि वो मेरे पास थे ही वो, और पैसे नहीं है। 1 साल से तकरीबन 13-14 महीने 14 महीना शुरू हो गया, उसको 13 महीना खत्म हो गया, 14 महीना हो गया, वो मेरे पैसे उनके पास हैं। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि साल हो गया, उसका ज़कात जो देना है वो मेरे ज़िम्मे बनता है। मेरे पास थे भी वही, और मेरे पास देने की गुंजाइश भी नहीं है, और मेरे पास अगर मैं ज़कात दूंगा तो किसी से लेके दूंगा, वो भी रिटर्न करने की हिम्मत नहीं रखता अभी। हाँ जी, ये मामला है मेरे साथ। अभी आप रहनुमाई फरमाएं हमारी, भी वो ज़कात देनी है तो कैसे दें। अगर ज़रूरी है मेरे ऊपर तो मैं किसी से कर्ज लेके दे सकता हूँ। अगर वो जिसने मेरे से लिए तकरीबन 10 लाख रुपया, वो तो नहीं दे सकता, और मेरे पास कुछ है भी नहीं है। ये मैं आपसे रहनुमाई चाहता हूँ। ज़कात मेरे सर में है, मेरे ज़िम्मे है, तो मैं किसी से कर्ज लेके वो अपनी ज़कात का फ़र्ज
ادا کر سکتا ہوں، یہ میری رہنمائی فرما دیں۔ اللہ پاک آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اللہ پاک آپ کی زندگی میں برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ جی مفتی صاحب یہ پوچھ رہے ہیں کہ میرے پاس 10 لاکھ روپیہ تھے، میں نے کسی بھائی کو ادھار کے طور پہ دے دی، وہ باہر کے ملک چلا گیا اور اس نے کوئی مدت بھی مقرر نہیں کی کہ میں کب واپس کروں گا، تو اب 13-14 مہینے گزر چکے ہیں اور میرے پاس مزید کوئی پیسے نہیں ہیں، تو میں زکوٰۃ ادا کروں گا اس پر یا نہیں؟ مجھ پر ان پیسوں کے عوض زکوٰۃ لگتی ہے یا نہیں، یہ مجھے بتا دیں۔ اگر لگتی ہے تو کیا میں کسی سے قرض لے کر وہ زکوٰۃ ادا کروں یا پھر کوئی اور طریقہ ہوگا اس کا، یہ بتا دیں سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر وہ مال کہ جو کسی کی ملکیت میں ہو، اور ملکیت کسی سے قرض جو لینا ہوتا ہے وہ بھی اسی کی ملکیت ہوتی ہے۔ اصول آپ نے یاد رکھنا ہے جناب کہ جو پیسے، جو مال، جو بھی چیز بندہ کیس کر کے حاصل کر سکتا ہو وہ اسی کی ملکیت میں شامل ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ پیسے ہیں، روپے ہیں، تو ان کے اوپر زکوٰۃ دینا لازم ہے۔ کسی کو آپ نے جب قرض دیا تھا تو آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ نے کوئی معاہدہ کیا تھا؟ اگر نہیں لکھا اس کے حوالے سے تو آپ نے شروع میں ہی معاملہ خراب کر لیا تھا۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمی فاکتبوا، تو آپ نے فاکتبوا پر تو عمل نہیں کیا، تو پھر ظاہر ہے کہ پھر ایسے نقصانات کا ہونا کوئی بعید نہیں ہے۔ فاکتبوا کا ترجمہ کیا ہے؟ بس تم لکھ لو اس کو۔ اچھا، لکھنا جب بھی ضروری تم ہے۔ ہاں جی قرض کا معاملہ کرتے ہو تو اس وقت اس کو لکھ لو کہ کب دیا جائے گا واپس، اس کی شرائط کیا ہوں گی، تو وہ تمام باتیں لکھنا یہ ضروری ہوتا ہے۔ ضروری میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس میں نا بہت سارے فوائد بھی ہیں، اور شریعت کا کوئی بھی حکم جناب حکمت سے خالی نہیں ہے۔ اب آپ نے شروع میں ہی معاملہ خراب کر لیا، بہرحال جب بھی وہ پیسے آپ کے پاس واپس آئیں گے یا وہ جب تک آپ کو نہیں ملتے، آپ پر زکوٰۃ دینا بہرحال لازم ہے۔ اصول میں نے اس سے پہلے آپ کے گوش گزار کر دیا، جتنی بھی زکوٰۃ بنتی ہے آپ اس کو ادا کریں، اس نیت کے ساتھ ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کو ادا کرنے کی وجہ سے مال کے اندر برکت عطا فرماتا ہے۔ زکوٰۃ کا ایک معنی ہوتا ہے جناب پاک کرنا، ایک معنی ہوتا ہے بڑھوتری۔ تو آپ ان دونوں کو معنوں کو اگر سامنے رکھیں تو یقیناً آپ کے مال کے اندر بڑھوتری بھی ہوگی، مال پاک بھی ہوگا۔ تو جب آپ مال کو پاک رکھیں گے، اس امید کے ساتھ زکوٰۃ کو ادا کریں گے، اور یقیناً یہ تو فریضہ ہے، اس کو تو ادا کرنا لازم ہے، اس میں ہم اپنا قیاس نہیں چلا سکتے۔ تو بہرحال آپ اپنی جو زکوٰۃ ہے اس کو ادا کریں، کوئی زیادہ رقم نہیں بنتی۔ ظاہر ہے کہ روزمرہ کے معاملات بھی تو آپ چلا رہے ہوں گے، تو اپنی زکوٰۃ کو ادا کریں۔ جتنے سالوں تک وہ واپس نہیں کرتا وہ ملکیت آپ کی ہے، زکوٰۃ آپ کو ہی ادا کرنا پڑے گی۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ جی مفتی صاحب اگلا سوال بھی ہمیں وائس نوٹ میں موصول ہوا ہے، میں پلے کرتا ہوں، سنیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد مشتاق ہے، میں ضلع بکھر سے ہوں۔ مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ جب میں نماز پڑھتا ہوں تو جب